अस्सलाम वालेकुम। धड़कनों के संग संग अक्सर बिस्तर किस्त नंबर 5 पहला हिस्सा। सदर सच में काफ़ी अपसेट हुआ। इसके लिए फैसला करना मुश्किल हो गया कि दोनों पार्टियों में से सच्चा कौन है। अब इस तरह की जंग इसके वहमो गुमान में भी नहीं थी। वो अचानक धाड़ा, निकल जाओ बाहर। किस तरह के लोगों ने इस साल बिडिंग में हिस्सा लिया है? जल्दी दो सिक्योरिटी गार्ड्स ने आफरीन को दोनों तरफ से जकड़ लिया और पूरी ताकत से उसे बाहर घसीटने लगे। बाहर बारिश हो रही थी। आफरीन को गार्ड्स ने पूरी ताकत के साथ बाहर बारिश में फेंक दिया। बारिश की तेज फुहार ने उसे सर से पैर तक मुकम्मल भिगो दिया। उसके अंदर जलती आग सेकंडों में बारिश से बुझ गई। जिस चीज़ ने उसकी जगह ले ली वो जिंदगी से गिला और गम था। वो समझ न पाई कि उसने आबिश के साथ क्या बुरा किया था। क्या पिछली जिंदगी में आफरीन ने उसके साथ कुछ गलत किया था? आफरीन ने सिमट से निकलने के बाद खुद को दोबारा से जोड़ने के लिए काफ़ी मेहनत की थी। ताहम आबिश ने उसे बार-बार निशाना बनाया था। यहाँ तक कि इंटीरियर डिज़ाइन इंडस्ट्री में इसकी साख को भी बर्बाद कर दिया था। अब मुस्तकबिल में इसकी खिदमत कौन लेगा? इस वक्त उसे ऐसा लगा जैसे उसकी ज़िंदगी मुकम्मल बर्बाद हो गई है। इस वक्त गेट खुला और आबिश छतरी संभाले खुद को बारिश की तेज़ फुहार से बचाती बाहर आई। एक धुआं सा आफरीन के चेहरे पर फैला। काफ़ी, थैंक यू लॉट। तुम्हारे बनाए हुए डिज़ाइन्स बहुत बहुत अच्छे थे जिसकी वज़ह से मुझे ये प्रोजेक्ट मिल गया। तुम वाक़ई बहुत टैलेंटेड हो। आफ़रीन ने चेहरा दूसरी तरफ कर लिया, लब भींच लिए। एक आग सी थी जो उसकी आँखों की पुतलियों पर उभरी थी, जबकि दूसरी औरत तंज़िया मुस्कुराई और मासूम उम्मीद से बोली, इतनी अपसेट मत हो, ये प्रोजेक्ट तुम्हारे डिज़ाइन के बगैर भी मुझे मिल ही जाता, क्योंकि इसने सिफ़ारिश करवाई थी। शायद तुम्हें ये नहीं मालूम कि अय्यज़ के मामू की प्रोजेक्ट के सदर से दोस्ती है। तुम्हारे डिज़ाइन्स ने हमारे मंसूबे को सिर्फ़ सहारा दिया है। मामू? शहराम? आफ़रीन को लगा जैसे कोई जंगली जानवर उसे अपने लंबे नाखूनों से इसके दिल को चीर-फाड़ रहा हो। इसका दिल इस चीर-फाड़ से टुकड़ों में जैसे बँट गया था। उसकी सांस भारी होने लगी और वो उसकी शुक्रगुज़ार हो रही थी कि उसने यहाँ मौका फ़राहम किया है। मतलब वो पहले से जानता था कि ऐसा ही होगा, तो फिर इसने झूठ क्यों बोला? जबकि वो अच्छे से जानता था कि आफ़रीन ने दिन-रात एक करके डिज़ाइन्स बनाए हैं। इसकी आँखें गीली हो रही थीं, आँसू बह रहे थे। इसका चेहरा मुकम्मल आँसुओं से तर था, लेकिन ये पता नहीं चल रहा था कि कौन-सा बारिश का पानी है और कौन-सा आँसू है। आबिश ने फितरी तौर पर आफ़रीन की तकलीफ़ पर फ़ख्र महसूस किया। ये बहुत ही शर्म की बात है कि अब कोई भी इंडस्ट्री तुम्हें रखना पसंद नहीं करेगी, ये जानकर कि तुम धोखेबाज हो। बेचारी, आबिश ने अफ़सोस किया। लेकिन परेशान मत हो, मैं अपने वालिदैन का अच्छा से ख़्याल रखूँगी। अब सिमट और यश को मुझ पर छोड़ दो। वो ज़रा-सा आफ़रीन की तरफ झुकी, कुछ सोचने की अदाकारी करते हुए। ईमानदारी की बात तो ये कि यश तुम्हारे लिए बहुत बुरा महसूस करता है। उसे बहुत शर्म आई थी जब तुम सड़कों पर पम्फलेट बाँटते देखा। उसने मुझे कहा कि तुम बिल्कुल भी इसके मैच की नहीं हो। आफ़रीन का हौसला बस यहीं तक था और वो कितना बर्दाश्त करती। उसने यकदम से उसे नीचे खींचा और गले से पकड़ लिया। चीख कर बोली, आबिश, क्या मैंने तुम्हारा कुछ कर्ज़ लिया है? क्या मैंने कभी तुम्हें नुकसान किया है? बोलो। आबिश बिल्कुल भी परेशान नहीं हुई। आफ़रीन को गुस्सा दिलाना ही तो उसका मकसद था और वो इस मकसद में कामयाब हो चुकी थी। एक पुरस्कार मुस्कुराहट उसके होंठों पर नमूदार हुई। इससे पहले कि आफ़रीन ने उसकी मुस्कुराहट की मायने ख़ेज़ी को समझ पाती, किसी ने पूरी क़ुव्वत के साथ उसकी पीठ को ज़ोर से खींचा और बारिश के गदले पानी के घड़े में फेंक दिया। वो मुकम्मल इस घड़े में गर्क हुई, हवास जैसे स्लब हो गए। काफ़ी देर बाद उसने देखना चाहा कि कौन था और ये देखकर उसकी हैरत की इंतहा न रही कि ये अय्यज़ था, जिसने उसे पीछे से खींचकर दूर गड्ढे में फेंका था। अब वो आबिश को उठने में मदद कर रहा था और जल्दी से अपना कोट उतार कर आबिश को ढाँप रहा था। मैं ठीक हूँ, लेकिन जल्दी से आप ही को देखो। बिडिंग कंपटीशन हार कर वो तो दिल ही हार बैठी है। आबिश ने यश के हिसार में काँपते हुए कहा, तुम क्यों इस औरत का ख्याल कर रही हो? इसने ज़मीन पर गिरी आफ़रीन को घूर कर दाँत पीसे। देख लो, क्या बन चुकी हो तुम। तुम काफ़ी संगदिल हो, अपनी ही बहन पर दोष जमा रही हो। मुझे वाक़ई यकीन नहीं आ रहा कि मैंने तुम जैसी लड़की को चाहा था। वो रिश्ता जो इन दोनों में बचपन से परवान चढ़ा था, आज मुकम्मल गलतफ़हमी की नज़र हो चुका था। आफ़रीन ने सख्त नज़रों से उसके चेहरे को देखा। ये नकूश अब इसके लिए अनजान थे, अजनबी से। ये सच है, मुझे भी अफ़सोस है कि मैंने तुम जैसे लड़के शख्स को पसंद किया। मैं वाक़ई अंधी हो चुकी थी। इसकी बात पर अय्यज़ सख्त गुस्सा हुआ। तुम्हारी हिम्मत कि ये दोबारा कहो?
نہ صرف تمने بولی لگانے کے اصولوں کو توڑا ہے بلکہ تمہیں صحیح کیا ہے اور غلط کیا یہ بھی نہیں بتا سکتے۔ آفرین نے پھیپھڑوں کے پورے زور پر چیخ کر کہا، کیا تم کو لگتا ہے کہ یہ اپنی محدود صلاحیت کی بنا پر اس طرح کے ڈیزائن بنا سکتی ہیں؟ شاید تم اسے شروع سے جانتے تھے لیکن پھر بھی اسے بچانے کا فیصلہ کیا۔ اگر تم اس سے محبت کرتے ہو تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن کامیابی حاصل کرنے کے لیے تم نے مجھے ڈاؤن کیوں کیا؟ کیا ملا تم کو؟ تم دونوں واقعی ایک گھٹیا کپل ہو۔ منہ سنبھال کر بات کرو۔ ایس نے بڑھ کر بے اختیار اسے پورے زور سے تھپڑ مارا، اتنی شدت سے کہ وہ سہار نہ سکی اور دوبارہ گر گئی۔ آفرین کے گال شدت توہین اور مار سے جلنے لگے تھے۔ بے اختیار جلتے گال پر ہاتھ رکھے نیچے گر گئی، لیکن یہ درد، یہ تکلیف اس تکلیف کے آگے کچھ بھی نہیں تھی جو تکلیف وہ دل کی گہرائی میں محسوس کر رہی تھی۔ کہاں گیا وہ شخص جس نے اس سے ہمیشہ ساتھ نبھانے کے وعدے کیے تھے؟ کہاں گیا وہ شخص جس نے اسے یقین دلایا تھا کہ آبش کے لیے وہ فیلنگز نہیں رکھتا؟ کہاں گیا وہ شخص جس نے محض کچھ دن پہلے اس سے منتیں کی تھی کہ وہ اس کا انتظار کرے؟ خوش قسمتی سے اس نے اس کی باتوں پر یقین نہیں کیا تھا۔ اب اس میں ہمت بھی نہیں رہی تھی۔ ایس نے آنکھیں چھوٹی کر کے اسے گھورا اور تلخ لہجے میں کہا، یہ مت سمجھو کہ ہر کوئی تمہاری طرح گھناؤنی سوچ کا مالک ہے۔ میں اچھی طرح آبش کو جانتا ہوں، کس طرح اس نے راتوں کو جاگ جاگ کر یہ ڈیزائنز بنائے ہیں۔ ہاں، یہ سمجھتا ہوں اور ابھی سیکھنے کی سٹیج پر ہے، لیکن یہ ذہین ہے۔ بدقسمتی سے آج جو کچھ ہوا وہ تم نے خود اپنے ساتھ کیا ہے۔ اپنی غلطی کو تسلیم کرو اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ ایس تابش کے گرد حصار باندھے گاڑی میں بیٹھ کر چلا گیا۔ اوہ بیچاری! پیچھے سے جمشید یسانی، اس کا کزن تنزیہ مسکراتا چھتری سنبھالے آیا۔ یزدانی خاندان کی وارث جو کبھی ہواؤں میں اڑان بھرتی تھی، آج کل اپنی ساری طاقت کھو چکی ہے۔ افسوس ہوا۔ گہری سانس بھر کر وہ چلتی رہی۔ آفرین نے اس کی گھٹیا ریمارکس پر کوئی جواب نہیں دیا اور گاڑی کی طرف بڑھتی رہی۔ اس کی مکروہ آواز پھر بھی پیچھے سے گونجی، انکل جعفر اور آنٹی ثالیہ کو پہلے سے ہی آج کے واقعے کے متعلق بتا دیا گیا ہے، اور افسوس کہ وہ آبش کی طرف ہیں اور تمہارے لیے ان کے گھر کے دروازے مکمل بند ہو گئے ہیں۔ وہاں جانے کی خواب مت دیکھنا۔ وہ مسلسل اسے تپا رہا تھا، کیونکہ وہاں تمہیں کوئی خوش آمدید کہنے والا نہیں ہے۔ آفرین نے کار کا دروازہ زور سے بند کیا اور گاڑی بھگا دی۔ حالانکہ اس کے الفاظ آفرین کے لیے نئے نہیں تھے، لیکن یہ سچ تھا کہ اس کی زندگی اب پریشانیوں سے دوچار ہو چکی تھی۔ کوئی بھی اس سے محبت یا اس کا خیال رکھنے والا نہیں رہا تھا۔ شام کے 6 بجے شہرام اپنے کام سے گھر واپس آ گیا تھا۔ کچھ دن پہلے تک آفرین اپنی مصروفیات کے باوجود بھی اس جگہ پر موجود رہتی تھی۔ گھر مکمل روشن رہتا تھا اور کھانے کی خوشبو پھیلی رہتی تھی۔ کچن سے نظر آتے اس کے ڈنر کی تیاری میں مصروف وجود کو دیکھ کر وہ دیکھ سکتا تھا، جو بڑی تندہی کے ساتھ یہاں وہاں چکراتا اپنی موجودگی کا مکمل احساس دلاتا تھا، اور آج یہاں مکمل اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ اس نے بڑھ کر لائٹ آن کی تھی، تبھی سیدھی اس کی نظر صوفے پہ پڑی آفرین کے وجود پر پڑی۔ اس کے بال بکھرے اور الجھے ہوئے تھے، آنکھیں ورم زدہ جن سے دکھ جھانک رہا تھا، جیسے وہ رو رو کر تھک چکی ہو۔ اس کی تھوڑی فتی کے سر پر ٹکی ہوئی تھی، آنکھیں یکٹک ایک نامعلوم جگہ پر ٹکی ہوئی تھیں، دلی اس کی مکمل حصار میں تھی۔ آفرین اس وقت مکمل بے جان اور شکستہ دل نظر آ رہی تھی۔ وہ ہمیشہ اس کے سامنے تر و تازہ ظاہر ہوتی تھی، اور آج اسے اس طرح دیکھ کر شہرام کو عجیب لگا۔ کیا ویڈنگ اچھی نہیں ہوئی؟ اس نے اپنا کوٹ اتار کر عادت کے مطابق صوفے پر اچھالا۔ ایک بار فیل ہونا کوئی بڑی بات نہیں، تم ابھی کم عمر ہو۔ میں کم عمر ہوں؟ تبھی ہر ایک کو اجازت ہے کہ مجھے دھوکہ دیتا رہے۔ آفرین نے ایک ناراض نظر اس پر ڈالی۔ آپ جیسے بڑے لوگوں کے نزدیک ہماری فیلنگز کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی، درست؟ وہ اس کی بات پہ پریشان ہوا۔ اس نے سوچا آفرین اپنا غصہ اس پر نکال رہی تھی۔ کیا تم اپنی ناکامی کا ذمہ دار مجھے سمجھتی ہو؟ اور یہی سچ ہے، آفرین نے چبا چبا کر کہا۔ میری ناکامی کی سب سے بڑی وجہ تم پر یقین کرنا ہے۔ آفرین نے اپنی مٹھیاں بھیج لیں۔ یہ صاف ظاہر تھا کہ وہ اس سے محبت نہیں کرتا، لیکن قانونی طور پر وہ اس کی بیوی تھی، پھر بھی وہ اسے بے وقوف بنا گیا تھا۔ ان ہاتھوں کو مت کاٹو جس نے تمہیں کھلایا ہے۔ شہرام اس کے ریمارکس پر سخت بیزار ہوا۔ تم اس میٹنگ میں حصہ کبھی نہ لے سکتی اگر میں نے در پردہ مدد نہ کی ہوتی۔ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ تم اس کے بعد ایسا بیہیو کرو گی تو کبھی ایسا نہ کرتا۔ تھینک یو ویری مچ۔ میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، آئندہ میرے معاملات سے دور رہنا۔
उसने हाथ जोड़े और सोफे से पैर नीचे रखकर तंज किया। बिल्ली उसके उठते ही जंप लगाकर नीचे कूद गई। वो परेशान कुन सूरत-हाल को जैसे भाग गई थी। वो ना सिर्फ इसके रवैये पर गुस्सा था, बल्कि अफ़सोस भी महसूस किया। वो इससे इस तरह के रवैये की तवक्को नहीं कर रखता था। शुरू में इसके डिज़ाइन्स देखने के बाद उसने सोचा कि वो वाक़ई बासलाहियत है। ताहम इस दुनिया में बहुत सारे लोग खुदादाद सलाहियत लेकर पैदा हुए हैं, लेकिन सिर्फ कुछ लोग ही आगे आ सकते हैं। सिर्फ एक बार की नाकामी की वजह से वो आफरीन के ट्रू कलर देखने के काबिल हुआ था। सच्ची बात तो ये थी कि उसने ऐसे लोगों को हमेशा हकीर समझा था। याद रखना, शहराम ने भेजते लहजे में कहा, जो कुछ तुमने आज कहा है, आज से बिल्ली का ख्याल रखने की ज़रूरत है, ना ही मेरे लिए खाना पकाने की। इसके बाद उसने गुस्से में बिल्ली को गोद में उठाया और सोफे पर पड़े कोट को उठाकर घर से बाहर निकल गया। कमरे में खौफनाक सी खामोशी छा गई। इसके पास पहले अपने दुखी दिल को तसल्ली देने के लिए एक बिल्ली थी, लेकिन अब वो भी चली गई थी। उसका ज़हन जैसे बिल्कुल खाली हो गया था। खिड़की से बाहर नज़र आता सूरज आहिस्ता-आहिस्ता अंधेरे की चादर में छुप गया था। अब हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा छा गया था। वो कुछ सोचकर घर से निकल आई। इसके कदम बेख्तियार बाहर की तरफ बढ़ने। सर्वर इसके लिए बियर की बोतलें ले आया था। उसने इनमें से एक पर से कैप हटा दी और बड़े-बड़े घूंट लेने लगी। वो इससे पहले पीना पसंद नहीं करती थी, लेकिन अब उसने ये जाना कि अल्कोहल पीने से सारे दुःख कहीं दूर भाग जाते हैं। बहुत खुली आँखों से स्टेज पर एक नौजवान जोड़े को डांस करते देखने लगी। माज़ी में इसकी ज़िंदगी कितनी आरामदेह थी, हर फ़िक्र से आज़ाद। आहिस्ता-आहिस्ता इसकी नज़र मद्धम होने लगी। उसने इस शख्स को नहीं देखा जो उसे एक कोने में खड़ा देख रहा था। थोड़ी देर बाद उस शख्स ने किसी को फ़ोन किया। जन्नत, अंदाज़ा लगाओ कि मैंने अभी किसको देखा है। कौन? दूसरी तरफ से जन्नत ने तजस्सुस से पूछा। आफरीन, अकेली बार में बैठी गम में गलत कर रही है। ये तो आज भी इतनी ही खूबसूरत है जितनी कॉलेज के ज़माने में थी। ये ज़ैन था, घटिया ज़हन का मालिक। जन्नत को रेस्टोरेंट वाला वाक़या नहीं भूला था। वो मौके की तलाश में थी कि किस तरह से आफरीन से अपनी इस बेइज़्ज़ती का बदला ले, और आज उसे किस्मत से मौका मिल गया था। वो खुश थी कि आफरीन आज बिडिंग हार चुकी है, लेकिन उसके लिए ये काफ़ी नहीं था। वो इसे कोई बहुत बड़ा धचका देना चाहती थी। ज़ैन, क्या अभी तुम उसमें दिलचस्पी रखते हो? जन्नत ने उसे गोया तैयार करना चाहा। पहले नहीं था, लेकिन अब मुझे सिर्फ़ इसकी ज़ात को खोजने का तजस्सुस है। स्कूल टाइम में मैंने हमेशा बेइज़्ज़ती की है इसने मेरी। अब मैं चाहता हूँ वो मुझसे माफ़ी माँगे। ठीक है, ये मौका मैं तुम्हें देती हूँ। जन्नत ने उसे अपना प्लान बताया, जिसे सुनकर ज़ैन की छोटी आँखों में चमक लहराई। क्या तुम्हें यकीन है कि ये डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ। अब आफरीन के साथ कोई भी मौजूद नहीं है। अगर कुछ ऐसा-वैसा हो गया, तो ये सानी फैमिली गुस्से में आकर मुझसे कतई ताल्लुक़ कर लेगी। ऑलराइट, तो फिर मैं आज रात ही ये अमल करता हूँ। ज़ैन के होंठ कुछ शैतानी मुस्कुराहट में ढले। आँखें ऐसी मदहोश हुईं जैसे वो तसव्वुर में इस औरत का वजूद सामने देख रहा हो। आफरीन मुकम्मल होश से बेगानी हो चुकी थी। उसे बमुश्किल ये नज़र आया था कि एक सर्वर बियर की एक इज़ाफ़ी बोतल लाया है। उसे ये याद नहीं पड़ा कि उसने ये ऑर्डर किया था, लेकिन इसका ग्लास खाली था। सो उसने बिना किसी हिचकिचाहट के ये बोतल भी उठाकर ग्लास में उंडेली। ज़्यादा देर नहीं गुज़री थी कि इसकी आँखें मुकम्मल बंद हो गईं। वो होश से बेगाना हो चुकी थी। क्लब के अंदर की तरफ फिदी स्टूल के नीचे बैठी हुई थी। शहराम ने इसका पैरा छोटी मछलियों से भरकर उसके आगे किया। बिल्ली ने सूंघकर नागवारी से मुंह परे कर लिया। तुम्हारी बिल्ली बहुत ही नखरीली लगती है। ये फिश मेरे क्लब की बेहतरीन फिश है। शीश ने तंजिया कहा। इसका मतलब है कि तुम्हारे क्लब का शेफ इसका मेयार का नहीं है। शहराम ने चिकन पीस बेदिली से उठाया, लेकिन इसकी भूख जैसे मर चुकी थी। वह अफरीन के घर में पके खाने खाने का आदी बन चुका था। अब ये सामने पड़ी डिशेज इसको रद्दी जैसी लग रही थी। जब उसने आफरीन के खानों से उसका मवाजना किया, तुम्हें रात के खाने के लिए घर जाना चाहिए। शीश ने गुस्से से तबसरा किया। तुम्हारे लिए घर से पका हुआ खाना ही बेहतरीन है। घर जाओ और भाभी आफरीन से कहो तुम्हारे लिए खाना बनाए। इस औरत का तस्करा मत करो। शहराम के चेहरे की रंगत बदल गई। अब इसने क्या किया तुम्हारे साथ? शीश ने ताज्जुब से उसे देखा। फिर जैसे उसे याद आया, आज तो बिडिंग थी ना? मैंने कहा था ना, इस बात का जिक्र मत करो। शहराम ने वार्न किया। शीश ने बिना कुछ कहे लब खींचे। इसने थोड़ी देर बाद फ़ोन पर बात की और फिर उसे बताया। वजाहत राव, गोल्डन कॉर्पोरेशन का मालिक, इस क्लब के प्राइवेट रूम में इंतज़ार कर रहा था। वो बिज़नेस के मामलात पे भी बात करना चाहता है।
جس کا کچھ دیر پہلے میں نے ذکر کیا تھا۔ تم جاؤ، مجھے ایسے معاملات میں دلچسپی نہیں ہے جس میں ذہنی کام نہ ہو۔ شیش کے پاس جیسے الفاظ کھو گئے، وہ چپ رہ گیا۔ آف کورس تم سب سے بہتر ہو کیونکہ تم ذہین ہو، شیش نے دل میں یہ ضرور سوچا تھا۔ وہ قریبی دروازے کی طرف بڑھا۔ جب وہ 20 منٹ بعد واپس آیا تو یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ ایک ٹیبل پر بڑی ڈش ایسے ہی انچھوئی پڑی تھی۔ اندازہ لگاؤ کہ اس کمرے میں کون تھا؟ ٹیکنالوجی سینٹر کا انچارج موجود تھا، ساتھ میں ایز۔ مجھے اس ذکر سے دلچسپی نہیں، پلیز بند کرو، شہرام نے ناگوارے سے کہا۔ اس کا خون جیسے ابلنا شروع ہو گیا۔ سنو، شیش کے چہرے پر سنجیدگی تھی۔ ایز اور آبش کی اگلے ماہ منگنی ہونے والی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ ایز وجاہت کا بھتیجا ہے۔ سمٹ گروپ نے آج کی بیڈنگ سے اس پروجیکٹ کو باضابطہ طور پر حاصل کیا ہے۔ کیا تم نہیں سمجھتے کہ کچھ عجیب ہے؟ کچھ ایسا جو ہم سے چھپا ہوا ہے؟ جب تم ان تینوں کو ایک ساتھ ملا کر دیکھو۔ شہرام میلبورین کے نیٹ ورک سے نہ واقف تھا، لیکن یہ بات اسے سمجھ میں آ گئی تھی کہ اندر ہی اندر منصوبہ سازی کی گئی ہے۔ مطلب سمٹ گندا کھیل کھیلا ہے؟ شہرام کا لہجہ غصے سے بھر گیا۔ چھپتے ہوئے لہجے میں شیش کو دیکھ کر کہا، کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ بیڈنگ کا عمل منصفانہ بناؤ؟ شیش خود بھی اس بات پر شرمسار ہوا۔ اس نے صدر ثروت جہانگیر کو یہی کہا تھا کہ مقابلہ یقینی طور پر منصفانہ بنائے، لیکن وہ شاید میری بات کی الٹ سمجھا۔ وہ سمجھا میں نے صرف اس سے چھوٹی کمپنی کو مقابلے میں حصہ لینے کا کہا ہے، یہ نہیں سمجھا کہ میں نے بھابھی آفرین کی سفارش کی ہے۔ شیش واقعی الجھا تھا۔ شہرام نے پریشانی سے پیشانی کو 2 انگلیوں سے مسلا۔ یہ حیران کن بات تھی کہ آفرین کو اس کے اتنے شاندار ڈیزائنز کے باوجود بھی خارج کر دیا گیا تھا۔ اسے آفرین کا الجھا سا رویہ پریشان کر رہا تھا۔ کوئی بات تھی جس سے وہ ناواقف تھا، ورنہ وہ اس طرح کا ریئیکٹ بالکل نہ کرتی۔ کچھ سوچنے کے بعد اس نے فون اٹھا کر ہادی کو فون کیا۔ تفتیش کرو کہ آج کی بیڈنگ کے دوران کیا واقعہ ہوا، میں ایک بات جاننا چاہتا ہوں۔ شیش نے کچھ سوچ کر کہا، میں آسانی سے ارد گرد موجود لوگوں سے پوچھ کر اصلی حقیقت جان سکتا ہوں۔ شہرام نے اس کی بات پر اسے طنزیہ دیکھا۔ بہت خوب، مجھے تم پر یقین ہے۔ شیش اس کے میٹھے طنز پر شرمسار ہوا۔ آخر کافی سوچ کے بعد وہ بات اسے سمجھ آ گئی کہ معاملہ اس کی لاپرواہی سے بگڑا ہے۔ اس وقت گروپ کے میسیجز سے سیل فون مسلسل وائبریٹ کرتا رہا۔ بالآخر شیش نے میسیجز چیک کرنے کے بعد ایک گہری سانس لی۔ میلبورن کی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری بے ایمان لوگوں سے بھری پڑی ہے۔ ایک بار اگر یہ واقعہ باہر آ گیا تو پھر آفرین بھابھی کبھی بھی آگے نہ بڑھ سکیں گی۔ شہرام شیش کی بات سن کر اچھی طرح اس کا مفہوم سمجھ رہا تھا۔ اس نے بغور شیش کی نظروں کا تعاقب کر کے ادھر دیکھا، نگاہ دوڑائی۔ شیش بیڈ پر لیٹی ایک عورت کی تصویر دیکھ رہا تھا۔ اس عورت کی پیٹھ نظر آ رہی تھی۔ وائٹ شرٹ اور بلیو جینز سے اس کے وجود کی سمارٹنیس کا پتہ چل رہا تھا کہ عورت کافی دلکش ہے۔ شہرام کو یاد آیا کہ آفرین نے شام کو یہی ڈریس پہنی ہوئی تھی۔ وہ چونکا۔ اس نے جلدی سے شیش کے ہاتھوں فون چھپٹا۔ کہاں ہے یہ؟ پتہ نہیں، شاید کوئی ہوٹل ہے، لیکن کیوں؟ شہرام نے نظر اٹھا کر شیش کو گھورا اور پریشانی سے بولا، یہ آفرین ہے۔ اس کی بات سن کر شیش کا دماغ جیسے بھگ سے اڑا۔ ڈیم اٹ، اس پر اسٹیٹس ہے کہ یہ ویڈیو 7:30 پر لائیو اپلوڈ ہوگی اور اب 15 منٹ رہتے ہیں۔ پولیس کو کال کرو، جلدی کرو۔ شہرام نے اسے یکدم کہا اور جلدی سے پرائیویٹ روم کے کمپیوٹر کو آن کیا۔ صرف 1 منٹ کے اندر اس نے IP ایڈریس ٹریک کی جہاں سے یہ ویڈیو اپلوڈ ہونے والی تھی۔ خوش قسمتی سے یہ لوکیشن اس ہوٹل کے انتہائی قریب تھی۔ ادھر ہوٹل کے کمرے میں آفرین ہوش سے بیگانی لیٹی ہوئی تھی۔ اس نے زبردستی اپنی آنکھیں کھول کر ارد گرد کے ماحول کو پہچاننے کی کوشش کی۔ اس کے حواس کچھ سلامت تھے۔ خود کو ایک اجنبی کمرے اور بڑے سے بیڈ پر پڑا پایا اور اسے بہت کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی۔ اس کا ذہن جیسے ڈوب کر ابھر رہا تھا۔ وہ اٹھنا چاہتی تھی، لیکن اسے یہ احساس ہوا کہ اس میں طاقت نہیں رہی ہے۔ احتجاج کرنا بند کرو۔ ایک موٹی تونٹ والا آدمی باتھ روم سے صرف ایک تولیہ لپیٹے باہر آیا۔ آفرین کو اسے دیکھ کر متلی سی ہوئی۔ اس نے اسے پہچان لیا تھا۔ تم زین ہو؟ زین اس کی یوں پہچان لینے پر مکروسی ہنسی ہنسا۔ ہنسنے سے اس کی موٹی تونٹ ہلنے لگی۔ اس کے پیلے دانت باہر نکلے، دیکھنے والے کو اکائی میں مبتلا کر رہے تھے۔ مجھے یہ توقع نہیں تھی کہ تم مجھے اتنی جلدی پہچان لو گی۔
पीले दांत बाहर आए थे। तुम इस वक्त मुझसे नफरत करती थी। मैं एक अरसे से तुम्हें बर्बाद करने के मौके में था और आज किस्मत से तुम मेरे पास हो। अब तुम्हें बताऊंगा कि नफरत किसे कहते हैं। जब तुम मेरे आगे मिन्नतें करोगी, तुम्हारी मेरे साथ लाइव वीडियो जाएगी। जब तुम मेरे आगे हाथ जोड़ोगी, दफा हो जाओ। नफरत से भरे लहजे में आफरीन ने बमुश्किल उसे अपनी ताकत संभाल कर अपनी टांग मारी थी उसे। बहरहाल जैन ने उसे आसानी से एक हाथ से पकड़ लिया था। अरे जल्दी ना करो, थोड़ा सब्र करो, देखो कितने सारे लोग हमें लाइव देख रहे हैं। जैन ने अपनी पूरी ताकत से आफरीन की टांगों को पकड़कर आगे खींचा। आफरीन ने बिस्तर के किनारे लगाए 2 कैमरों को उस वक्त तक नोटिस नहीं किया था। जैन के बताने पर वो इसकी साजिश समझ गई। खौफ और शर्म से आफरीन के रोंगटे खड़े हो गए। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। वो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगी। यू बास्टर्ड! वो चिल्लाई। मुझे जाने दो, मेरे डैड और मॉम तुमको नहीं छोड़ेंगे। भूल जाओ, तुम्हारे वालिदैन तुम्हें इस तरह देखकर सिर्फ नफरत ही करेंगे। उसने आफरीन के कंधों से पकड़कर जोर से नीचे दबाया और उसकी शर्ट को दरमियान में से फाड़ दिया। हेल्प! आफरीन जोर लगाकर चीखी। आफरीन बेबसी से रो पड़ी। अल्लाह उसके साथ ऐसा क्यों कर रहा है? वो पहले ही काफ़ी मुश्किलात से गुजर रही थी। उसने अपने प्यारे रिश्ते खो दिए थे और अब इसकी आखिरी जमा पूंजी इज्जत भी खतरे में थी। अचानक से उनकी उसकी आंखें जैसे खौफ से फट गईं। मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूंगी, भले मैं मर जाऊं, वो चीखी। फिर उसने इसके बाजू पर शिद्दत से दांतों से काटा। जैन ने उसे जोर से थप्पड़ मारा। ये इतने जोर का थप्पड़ था कि आफरीन के हवास जामिद हो गए। उसकी आंखें रोने से मुतवर्रम हो गई। उसे लगा जैसे किसी ने उसकी रूह खींच ली हो। जैन उसकी बेबसी का मजाक उड़ाता कह कहा लगाता रहा। इस वक्त कोई भी तुमको बचाने नहीं आएगा। तुम्हारे लिए बेहतर यही है कि मेरी बात मान लो। ठीक उसी वक्त किसी ने जोर जोर से दरवाजे पर ठोकरें लगीं। उसे तोड़ने की कोशिश की और दरवाज़ा धड़म से खुला था।